रहीस साहब से जानते हैं। नदीम साहब, परवेज साहब ने जिस तरह बात की है कि रुकावट कौन है इन मुज़ाकरात में, वज़ीर आज़म ने तो दावत दी है, रुकावट परवेज साहब कह रहे हैं कि बानी पीटीआई खुद हैं, वो चाहते नहीं है कि मुज़ाकरात किए जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। देखिए, एक चीज़ मैं आपको अर्ज कर दूं, मुज़ाकरात का मतलब होता है नेक नियति से अपने से मुख्तलिफ सोच रखने वाले शख्स की राय को एहतराम देना। कभी भी ऐसा नहीं हुआ। इमरान खान साहब जब गवर्नमेंट में थे वो उस वक्त भी फरमाया करते थे कि करप्शन के अलावा हर मामले पर बात हो सकती है। आज भी यही कहा गया, लेकिन देखना ये है कि जिनके हाथ में हुकूमत की बागडोर है, जिनके हाथ में इख्तियारात और ताकत है, उनका रवैया क्या है। आप परवेज साहब भाई हैं मेरे, मुझे हमेशा अच्छा लगता है इनके साथ तो शरीर का हिस्सा बनना, लेकिन मासूम आदमी है, शरीफ आदमी है, बैठे भी ठंडे मुल्कों में हैं, इनको यहाँ की ग्राउंड रियलिटीज का उतना इल्म नहीं है। सूरत सिर्फ इतनी सी है कि पाकिस्तान के मौजूदा हुक्मरान हर तरह से मुस्तरद शुदा लोग हैं। पाकिस्तान की तारीख में किसी इलेक्शन को इतना कंट्रोवर्शियल नहीं कहा गया, मतलब ये इंतखाबात थे ही नहीं, ये सरीहम धांधली थी। एक होता है आटे में नमक, एक होता है नमक में आटा, ठीक है ना जी। ये मतलब अगर गवर्नर सिंध ये कह रहे हैं, अगर बिलावल जरदारी ये कह रहे हैं, गवर्नर पंजाब ये कह रहे हैं, इनके इत्तेहादी ये कह रहे हैं कि ये हुकूमत फॉर्म 47 की है। फॉर्म 47 मीन लोगों ने वोट किसी को दिया, आप कराची से प्रोग्राम कर रहे हैं। आलमगीर खान को 1,35,000 वोट मिलता है, सर उसके 13,000 वोट कर दिए गए एक सिफर हटाकर। मतलब इस तरह के इलेक्शन नहीं है, ये एक अरेंजमेंट थी जो अब फेल साबित हो गई। 2 साल के बाद वो लोग जो ये कहा करते थे कि मुल्क की असासे बेचना बहुत बड़ा जुर्म है, आज वो सिर्फ 10 बिलियन में आपकी पीआईए जिसने दुनिया की एयरलाइंस खड़ी की उनको बेच रहे हैं। और बजाय महंगाई खत्म करने के, महंगाई 10 गुना हो गई है पिछले 3 सालों में। बजाय लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन बेहतर होने के, हर चीज तबाह हो गई है। आप जिस शहर में बैठे हैं, शारा फैसल के अलावा, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप सर। मुज़ाकरात की बात करते हैं, राब्ता क्यों नहीं किया आपकी तरफ से भी हुकूमत के साथ, या हुकूमत ने आपके साथ राब्ता किया कोई? देखो, ये राब्ते हुकूमत ने करने होते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप इस बात पर बिल्कुल कायल है कि अगर नेक नियति से मुज़ाकरात हों। अभी मेरे भाई ने कहा जी ये मुतालबा करेंगे इमरान खान की रिहाई का, कतई नहीं। इमरान खान को सिर्फ लॉ पॉइंट पर आप उनके केसेस को कानून और आइन के मुताबिक चलने दें। दुनिया की कोई ताकत उनको जेल में कैद नहीं रख सकती। अभी शाह महमूद साहब के 2 केसेस में बेल्स रहती हैं, उनके तमाम केसेस में वो बरी हो गए हैं, उनका चालान ही पेश नहीं किया जाता। हर पेशी पर जो रिकॉर्ड लेकर आता है, रिकॉर्ड आना होता है आईओ की तरफ से, वो पेश नहीं किया जाता। मतलब ये सारे सिलसिले गवर्नमेंट कर रही है। तो अभी आपने देखा वजीर आला केपी पंजाब आए हुए थे, जो रवैया यहाँ हुकूमत ने उनके साथ रवा रखा, तो क्या ये मुज़ाकरात की कामयाबी की दलील इसको कहेंगे हम? ये तो मैं गुजारिश आपसे कर दूं, गवर्नमेंट लफ्जी तौर पे कहती है, ये दुनिया को दिखाने के लिए, ये है वो मगरमच्छ के आंसू। ये मगरमच्छ के आंसू हैं, इनका कोई फायदा नहीं है। अगर ये संजीदा मुज़ाकरात के कायल और हामी होते, जो ये कभी नहीं है, इनके मिजाज में नहीं है, इन्होंने हमसे क्या मुज़ाकरात करने। इन्होंने बेनज़ीर भुट्टो को तस्लीम नहीं किया, इन्होंने ज़फ़रुल्लाह जमाली को तस्लीम नहीं किया, इन्होंने शौकत अजीज को तस्लीम नहीं किया। क्या सर आपको मुज़ाकरात की जरूरत नहीं है? मुज़ाकरात की जरूरत और मगरमच्छ के आंसू की तो जाहिर बात है, आप इस टाइम आपकी जो क़यादत है वो जेलों में है, उनकी क़यादत तो जेलों में नहीं है, वो तो आराम से बैठे हुए हैं। मुज़ाकरात की जरूरत मेरा ख्याल है उनसे ज्यादा आपको है। देखिए, मैं आपसे गुजारिश कर दूं, मुज़ाकरात की जरूरत इस मुल्क को है। मैं एक आम आदमी को रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, पार्ट ऑफ द असेंबली हूँ। आप बिलीव करें, आपका ताजर, आपका काश्तकार, आपका मजदूर, आपका इंडस्ट्रियलिस्ट जितना तकलीफ में इस 3 साल में आया, कभी नहीं आया। टीवी की स्क्रीन पर और हुकूमती तर्जुमानों के मुंह से लगता है सब अच्छा है, ग्राउंड पे सब अच्छा नहीं है, सब बुरा है, बुरे से भी बदतर है। तो ये अगर मुज़ाकरात होते हैं और इस मुल्क में सियासी इस्तेहकाम आता है, इस मुल्क में जिसको पाकिस्तान की आवाम चाहती है उसको उसका राइट मिलता है, तो ये मुल्क आगे बढ़ेगा, ये बातों से आगे नहीं बढ़ेगा। ठीक है नदीम साहब, बिलावल साहब ने कहा है कि लंबी इनिंग्स के इस फ्रेज से क्या मुराद है? कब तक इलेक्शन होंगे? क्या 5 साल मुद्दत से बढ़कर आगे की लंबी इनिंग्स है? नहीं, मेरा नहीं ख्याल कोई ऐसी बात है। बिलावल भुट्टो साहब जिस जमात से तल्लक रखते हैं, जमहूरियत के लिए बड़ी कुर्बानियां हैं, इसके बावजूद कि अभी बहुत सारी जो जमहूरियत के साथ थोड़े बहुत
اوپر نیچے بھی چیزیں ہو رہی ہیں, لیکن اس کے باوجود اس ملک میں ایک تگڑا جمہوری سسٹم نظام ہے, تو وہ اس سے آگے تو نہیں جا سکتے. وہ یہ تھوڑی کہہ سکتے ہیں کہ الیکشن نہیں ہوں گے اور 5 سال کے لیے جو اسمبلیاں عوام سے ووٹ لے کے آ کے وہ 10 سال کے لیے, تو لمبی جو ہے وہ وہی ہے جو میثاق جمہوریت میں شہید رانی بےنظیر بھٹو صاحب اور میاں محمد نواز شریف کا ڈاکومنٹ ہے, اسی کو لے کے چل رہے ہیں اور اسی کو سب مانتے ہیں. دیکھیں آئین کے بعد وہ ایک بہت تگڑا ڈاکومنٹ ہے جس پہ دونوں جماعتیں ابھی تک عمل پیرا ہیں, آصف علی زرداری بھی اور میاں محمد نواز شریف صاحب بھی اسی کو ذہن میں رکھ کے چل رہے ہیں, اور وہی ہماری کامیابی ہے. آپ دیکھیں 2008 سے لے کے 2013 تک پاکستان مسلم لیگ نون کا پیپلز پارٹی کے ساتھ کھڑا ہونا, اور پھر 2013 سے 2018 تک پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ پیپلز پارٹی کا کھڑا ہونا, یہی جمہوریت ہے, یہی وہ رویہ ہے جو ہم نے اپنی ماضی کی غلطیوں سے سیکھا ہے. تو بلاول بھٹو زرداری صاحب جو لمبی اننگز کی بات کر رہے ہیں, ان کا اشارہ سیاستدانوں کی طرف ہے, جمہوریت کی طرف ہے, کیونکہ ظاہر ہے آپ کو پتا ہے یہاں پہ ایک سیاسی جماعت ہے, وہ چاہتی ہے کہ بس ہم ہوں یا پھر کچھ بھی نہ ہو, یا پھر مطلب سب کچھ لپیٹ دیا جائے. تو وہ اس تناظر میں کہہ رہے ہیں, میرا نہیں خیال کہ کوئی الیکشن کے کچھ اوپر نیچے ہونے والا ہے. الیکشن اپنے وقت پہ ہوں گے, اور الحمدللہ 2008 سے لے کے اب تک, بلکہ اگر یہ 2008 نہیں بلکہ 2002 سے بھی کہے جائیں, مشرف صاحب نے جو الیکشن کرائے تھے, تو اس کے بعد جو الیکشن ہے وہ اپنے ٹائم پر ہو رہے ہیں, اور یہ پچھلے 20-25 سال سے الیکشن ٹائم پہ ہو رہے ہیں, اور آگے بھی انشاءاللہ مزید الیکشن ٹائم پر ہی ہوں گے. اچھا پرویز صاحب, مذاکرات کی بات چلی تھی, وزیر اعظم شہباز شریف نے کابینہ میں بیٹھ کر مذاکرات کی پیشکش کی تھی, اس کے بعد رکاوٹ کہاں آ رہی ہے؟ کیونکہ رابطہ کیا گیا ہے پی ٹی آئی کی جانب سے, آپ کے کچھ علم میں ہے اس حوالے سے؟ رکاوٹ ایک ہی ہے جی, عمران خان صاحب, اس کے علاوہ کون سی رکاوٹ اور ہے؟ بالکل ہمارے کچھ نالج میں ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اور جو ایک اتحاد بنایا گیا ہے, اس اتحاد کی طرف سے وزیر اعظم کے ساتھ کچھ رابطہ کیا گیا ہے یا رابطہ کیا جا رہا ہے. لیکن میرا خیال ہے کہ یہ, آپ کو پتا ہے کہ عمران خان صاحب کسی بھی جگہ پہ مذاکرات کو کبھی کامیاب نہیں ہونے دیں گے. دیکھیں پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے کیا مذاکرات ہوں گے کہ عمران خان کو چھوڑ دیا جائے, اور ان کی پہلی شرط ہوتی ہے کہ ہمارا مینڈیٹ واپس کریں. اب دیکھیں یہ مینڈیٹ واپس کرنے والی شرط کے ساتھ اگر وہ مذاکرات کرنا چاہیں گے تو کہاں مذاکرات ہوں گے, کون مذاکرات کرے گا؟ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کچھ دینے کی پوزیشن میں تو ہے نہیں. ہاں ان کو چاہیے بہت کچھ, ان کو عمران خان صاحب کی رہائی چاہیے, ان کے بہت سارے دوسرے سیاسی قائدین ہیں ان کی رہائی چاہیے, صوبے میں ان کی حکومت ہے, مرکز میں حکومت بنانے کے لیے ان کو یہ تھوڑی ہے کہ 2024 میں جو الیکشن ہوئے ہیں تو اب تمام جماعتیں پیچھے ہٹ جائیں اور عمران خان صاحب کو وہاں سے 200 سیٹیں نکال کے دے دیے جائیں. تو رکاوٹ سب سے بڑی عمران خان صاحب خود ہیں. میں تو کہتا ہوں کہ شہباز شریف صاحب ایک بڑے دل کے انسان مالک ہیں. انہوں نے پہلی دفعہ نہیں, انہوں نے تو بلکہ جب عمران خان صاحب نے حلف اٹھایا تھا تو تب بھی اپنی پہلی تقریر میں کہا تھا کہ چلیں ٹھیک ہے جناب, آپ کو لا کر ہمارے سروں پر بٹھا دیا گیا, آئے میثاق معیشت کرتے ہیں اور اس ملک کو بحرانوں سے نکالتے ہیں. تو شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ چاہے وہ اپوزیشن میں تھے یا پھر ابھی وہ وزیر اعظم ہیں, انہوں نے تو ہمیشہ جو ڈائلاگز ہیں اس پر زور دیا ہے, دعوت دی ہے, اسمبلی کے فلور سے بھی دی ہے, اپنی کیبنٹ کی میٹنگ میں بھی دی ہے, اپنے اسپیکر کے ذریعے بھی کہا ہے کہ بھائی یہ آئیں اور آ کر مذاکرات کریں, کیونکہ مذاکرات کے علاوہ اور کوئی رستہ ہی نہیں ہے. دنیا میں کس ملک میں ہوا ہے؟ ہاں افغانستان میں ایک ہوا ہے. اگر عمران خان صاحب وہ ماڈل بنانا چاہتے ہیں کہ طالبان کی طرح وہاں سے جو حکومت ہے نکال کر ان کو لا کر مسلط کر دیا جائے, تو اس کے علاوہ تو دنیا میں کسی جگہ پہ مثال ہی موجود نہیں ہے سوائے افغانستان کے. الیکشن لڑ کر, الیکشن جیت کر, چاہے دیکھیں نا 2018 میں ہم الیکشن کو نہیں مانتے تھے, آر ٹی ایس بٹھا کر عمران خان کو جتایا گیا, لیکن چلیں وہ وزیر اعظم بنے نا سر. طریقہ کار تو یہی ہے نا سر, آپ نے الیکشن لڑ کے کرنا ہے, اور وہ مذاکرات اور یہ تمام سر, یہ تو ہر الیکشن کی کہانی ہے, چاہے وہ آپ کے الیکشن ہو چاہے 2018 والے خان صاحب کے ہوں, یہ تو ہر الیکشن کی کہانی ہے جس طرح جتایا جاتا ہے.